أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله من والاه ما بعد कल जो आयत तिलावत की गई थी उसमें बताया गया था कि जो लोग ज़िद और हठधर्मी में अल्लाह के पैगाम को ठुकराते हैं तो फिर नबी की दावत का उन पर कोई असर नहीं पड़ता और वह आम तौर पर ईमान नहीं लाते हैं। अभी जो आयत तिलावत की गई है उसमें उसकी वजह बताई जा रही है। चुनांचे इरशाद है ख़त्म अल्लाह अला कुलूबिहिम व अला समईहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर और उनके कान पर मुहर लगा दिए हैं। व अला अबसारिहिम गिशावा, और उनकी निगाहों पर पर्दा पड़ा हुआ है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब भी है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने वजह बता दिया कि इन लोगों को समझाने से कोई फ़ायदा हासिल होने वाला नहीं है। वो वजह क्या है? अल्लाह ने फरमाया कि ख़त्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, ख़त्म कहते हैं मुहर लगाने को, कुलूब कहते हैं दिलों को, और समा कहते हैं कान को, सुनने की जहाँ से सलाहियत होती है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि उनकी दिलों और कानों पर मुहर लगा दी जाती है। अब मोहर लगाने का मतलब क्या होता है? अरबी ज़ुबान में ख़त्म का जो माना आता है वो कि किसी बर्तन को इस तरह से बंद किया जाए कि बाहर की चीज़ अंदर ना आ सके और अंदर की चीज़ बाहर ना जा सके। जैसे सील पैक माल होता है, मोहर बंद माल, अब उसको कोई खोलता नहीं है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने एक मिसाल देकर समझा दिया कि जैसे मोहरबंद चीज़ के अंदर कोई चीज़ दाखिल नहीं होती, वो पैक हो जाता है वो बर्तन, उसके अंदर फिर कोई चीज़ दाखिल नहीं होती है। ऐसे ही जब अल्लाह ताला लोगों की नाफरमानी, उनकी हठधर्मी, उनकी बगावत, उनकी गुस्ताखियों की वजह से उनके दिलों पर मोहर लगा देते हैं तो फिर उनके अंदर से कबूल करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। इसलिए कि इंसान दिल से असर कबूल करता है, कान से सुनकर उसको फ़ायदा होता है, आँखों से इंसान देखकर फ़ायदा उठा सकता है। तो ये वो आज़ा हैं बड़े, आँखें हैं, कान हैं, दिल हैं, इनके ज़रिए से आदमी मुतासिर भी होता है। आदमी किसी चीज़ को देखकर उसका असर कबूल करता है, सुनकर उसका असर कबूल करता है, और दिल असल कबूल करने वाला होता है। जब इन पर मोहर लग दी जाएगी तो फिर असर कहाँ से होगा? दिलों पर मोहर लगने का मतलब यही है कि फिर उस दिल के अंदर से असर करने की कबूल सलाहियत ख़त्म हो जाती है। कान पर मोहर लगने का मतलब यही है कि कान से आदमी सुने तो उस बात से उसके दिल पर असर पड़ सके। अब कान से सुनकर कोई फ़ायदा नहीं है तो मतलब ये कि उस पर मोहर लग चुकी है। जैसे हम किसी को पुकारते हैं बार बार, वो आवाज़ नहीं देता, जवाब नहीं देता है, तो हम पूछते हैं कि बहरे हो क्या? हालांकि हमको मालूम है वो बहरा नहीं है, अगर बहरा होता तो हम पुकारते कैसे? मतलब ये है कि
کان کا اصل مقصد تھا کہ آواز دے تو وہ سنے، کوئی بات بتائی جائے تو اس کو قبول کرے، اب اس صلاحیت سے وہ فائدہ ہی نہیں اٹھا رہا ہے، تو اس کا نہ ہونا دونوں برابر ہیں۔ آنکھوں سے ہے، ہم کہیں جا رہے ہیں گاڑی پر، اب کسی چیز سے ہم ٹکراتے ہیں تو لوگ پوچھتے ہیں نظر نہیں آتا ہے کیا، اندھے ہو گئے کیا؟ حالانکہ اندھے ہوتے تو ہم گاڑی کیسے چلاتے ہیں؟ مطلب یہ کہ آنکھ ہوتی ہے جس سے ہم راستہ صحیح طور پر دیکھ سکتے ہیں، کہاں سے چلنا ہے کہاں سے نہیں چلنا ہے یہ ہمیں آنکھوں سے پتہ چلتا ہے۔ تو آنکھوں میں اللہ نے وہ صلاحیت رکھی ہے، اب وہ صلاحیت سے ہم فائدہ نہیں اٹھائیں گے تو مطلب یہ کہ ایک اندھا اور ایک بینا دونوں برابر ہیں۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگاتا ہے۔ اب اللہ کیوں لگاتے ہیں؟ تو اب اللہ مہر لگاتے ہیں تو پھر بندوں پر دوش کیوں؟ لوگ کہہ سکتے ہیں اللہ نے مہر لگا دی ہمارے دل پر اثر نہیں ہو رہا، اللہ نے مہر لگا دی ہمارے کانوں سے کوئی بات ہمیں سننے میں نہیں آ رہی ہے، تو اللہ نے کیا۔ تو یہاں اللہ کے کرنے کا مطلب کیا ہے؟ حدیث میں اس کی ایک مثال دی کہ جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر کالا سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، جب وہ توبہ کرتا ہے تو دھل جاتا ہے، لیکن گناہ کرتا رہتا ہے توبہ نہیں کرتا ہے تو دلوں پر دھبے لگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب بہت زیادہ گناہ کرتا ہے تو دل پورا سیاہ ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے۔ اب اس کے اندر سے قبول کرنے کی صلاحیت، اثر لینے کی صلاحیت وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اسی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی بیان فرمایا ہے کہ کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے کرتوت کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ جاتے ہیں۔ تو یہ مہر لگنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ دلوں پر مہر لگاتے ان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے۔ اللہ کا قانون ہے کہ ایسا ایسا کام ہوگا تو ایسی ایسی سزا ہوگی، اب وہ کام کرے گا تو سزا ملے گی۔ ایک آدمی زنا کرے گا تو اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو کوڑے لگوائے جائیں گے، شادی شدہ ہے تو رجم کروایا جائے گا۔ اب اس کو رجم کرتے تو انسان ہے، کوڑے لگاتے تو انسان ہے، لیکن کیوں لگاتے ہیں؟ اس کے اپنے کرتوت کی وجہ سے لگاتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اس کا مستحق کرتا ہے۔ اب اللہ نے ایک قانون بنا دیا کہ ایسا ایسا ہوگا تو وہ ہدایت سے محروم ہوگا، اب جو بھی یہ کام کرے گا اس کو ہدایت سے محروم ہونا پڑے گا، اس کے کرتوت کی وجہ سے وہ سزا اس پر لائق ہو جاتی ہے، وہ سزا اس پر لاگو ہو جاتی ہے۔ ایک آدمی کسی کمپنی میں نوکری کرتا ہے، اب اس کی کمپنی کے اصول ہوتے ہیں کہ اگر فلاں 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 کام کریں گے آپ تو آپ کی تنخواہ کاٹ دی جائے گی، آپ کو نکالا جائے گا۔ تو الگ الگ اس کی کیٹیگریز ہوتی ہے، تو اس کے اعتبار سے سزائیں متعین ہوتی ہیں، وہ کنڈیشن اس کے ہوتے ہیں۔ اب کسی آدمی نے کوئی کام ایسا کیا جس کی وجہ سے اس کی تنخواہ کاٹنی پڑی، تو ہم کہتے ہیں کہ کمپنی نے تنخواہ کاٹ دی، لیکن کاٹی کیوں؟ اس نے وہ کام کیا، ناغہ کیا یا کوئی غلطی کی جس کی وجہ سے اس کی تنخواہ کاٹنی پڑی، یا اس کو کمپنی سے سسپینڈ کر دیا گیا؟ کیوں کر دیا گیا؟ ہم کہتے ہیں کمپنی والوں نے سسپینڈ کیا، کیوں کیا؟ اس نے ایسا کام کیا جس کی وجہ سے سسپینڈ کرنا پڑا۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ایسے کام کیے، ایسے کرتوت کیے، ایسی نافرمانی کی، ایسی ضد اور ہٹ درمی اور سرکشی کی، جس اور ایسی گستاخی کی کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی۔ اور مہر جب لگ جاتی ہے تو پھر قبول کرنے کی صلاحیت اس سے ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کو کتنا ڈرائیے سمجھائیے اس کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، جب آدمی کسی ضد پر آ جاتا ہے کہ مجھے آپ کی بات ماننی نہیں ہے، آپ کتنی محبت سے ان کو سمجھائیے، پیٹ پر ہاتھ رکھ کر سمجھائیے، جب وہ طے کرتا ہے کہ مجھے ماننا نہیں ہے تو آپ کی اچھی سے اچھی نصیحت اس کے دلوں پر اثر نہیں کرتی، کیونکہ اس کے دل میں ہے کہ مجھے ماننا نہیں ہے۔ تو یہ انسان کی اپنی مرضی کا بڑا دخل ہوتا ہے، نیت کا بڑا دخل ہوتا ہے۔ ہماری نیت صحیح نہیں ہوگی تو سامنے والے کی کتنی نرمی کی باتیں ہوں وہ ہم پر اثر انداز
नहीं हो सकती। इसी को यहाँ पर समझाने के अल्लाह ताला ने फरमाया कि ख़त्म अल्लाह अला कुलूबिहिम व अला समअहिम, उनके दिलों पर, समअ का मतलब उनके कानों पर अल्लाह ने मुहर लगा दी। व अला अबसारिहिम गिशावा, अबसार मत निगाहें, गिशावा पर्दा, उनके दिलों उनकी निगाहों पर पर्दा पड़ जाता है। जैसे आदमी की आँखों पर पट्टी लगा दी जाए और उसको ताजमहल भी ले जाया जाए, कोई फ़ायदा नहीं, कुछ भी नज़र नहीं आएगा, इसलिए कि दिलों पर पट्टी है। इसी तरह से जब आदमी नाफरमानी करता है तो रूहानी एतबार से उसके दिलों पर ऐसा पर्दा पड़ जाता है जो हमें महसूस नहीं होता, उस पर्दे की वजह से आँखों देखी चीज़ से भी वो मुतासिर नहीं होता है, तासुर की सलाहियत उससे ख़त्म हो जाती है। वो बड़ी से बड़ी चीज़ देता है, देखकर अनदेखी कर देता है। जैसे आजकल हम समझ सकते हैं कि आजकल मोबाइल का दौर आया है, अब पहले अगर आदमी कोई ज़ख्मी होता था, रास्ते पर गिर जाता था, एक्सीडेंट हो जाता था, उसकी मदद के लिए लपकते थे, आज उसके बजाय मोबाइल से रील बनाने में लग जाते हैं, आँखों से देख रहे हैं एक बंदा तड़प रहा है, उसकी मदद करने के बजाय हम रील निकालने में लग जाते हैं, वीडियो बनाने में लग जाते हैं। तो यह मतलब है कि गोया के निगाहों पर पर्दा पड़ चुका है कि उसकी तकलीफ हमें महसूस नहीं हो रही, देखकर भी कोई फायदा नहीं हो रहा है। ये तो दुनिया में वबाल है, आखिरत में क्या वबाल होगा? वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, दुनिया में तो वो हिदायत से महरूम हो जाएंगे और आखिरत में उनके लिए जो इस तरह के लोग हैं उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब होगा। बहरहाल इस आयत पे हमें यही पैगाम दिया गया है कि आदमी गुनाह करता है, नाफरमानी करता है, अल्लाह की शान में गुस्ताखी करता है, दीनी मामलात पे गुस्ताखी करता है, बेअदबी के अल्फाज दीन के लिए इस्तेमाल करता है, नबी की शान में गुस्ताखी करता है, उलमाए दीन की शान में गुस्ताखी करता है, तो आम तौर पर फिर वो महरूम होता है, गुनाहों की वजह से कबूल करने की सलाहियत सल्ब हो जाती है, फिर वो दुनिया में भी खैर से महरूम हो जाता है और आखिरत में भी अल्लाह के अदाब के मुस्तहिक बन जाता है। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।